हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम कहता हूं। मियां बीमार शरीफ और उनकी फैमिली का लंदन से फरार हो जाना, कहा तो ये जा रहा है कि हॉलीडेज पर जा रहे हैं, लेकिन एक ऐसा बीमार आदमी जो 7 घंटे सफर करके अपने वतन वापस नहीं जा सकता, वो अचानक डॉक्टरों की एडवाइस लेकर बड़े बड़े शहरों, यूरोप के कई बड़े बड़े शहरों में सफर करने के लिए आमादा हो गया। इससे ये जाहिर होता है कि मियां बीमार शरीफ अब मियां बीमार शरीफ नहीं रहे, और अगर वाकई वो सेहतयाब हो चुके हैं तो जिन मुश्किल हालात में इस वक्त पाकिस्तान है, उनका ये फर्ज बनता है कि वो पाकिस्तान जाकर पाकिस्तान की अवाम को इन मुश्किल हालात से निकालने में अपना किरदार अदा करें। तो नाज़रीन, खबर तो ये थी कि पूरे 2 बजे यूके टाइम मियां बीमार शरीफ और उनकी सारी फैमिली, जिसमें मरियम सफदर अवान, जुनेद सफदर, उनकी अहलिया, दोनों बेटे, सारे के सारे लोग मिलान, इटली के शहर मिलान पहुंच चुके थे। अब जब सुनिए, मिलान क्यों पहुंचे? फैशन का मरकज है और बेगम साहिबान ने वहां से शॉपिंग भी करनी है, तो मिलान पहुंचे और मिलान से फिर आगे स्विट्जरलैंड जाने का इरादा रखते हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि उसके बाद इस्तांबुल की तरफ रवानगी होगी और मियां शहबाज शरीफ, जिनका त्यारा उड़ने के लिए तैयार खड़ा है पाकिस्तान में, वो इस्तांबुल आ जाएंगे और फिर अगली मंजिल क्या होगी? शायद अमेरिका और या फिर सऊदी अरेबिया। तो ये है सारी सूरत हाल मियां बीमार शरीफ के अचानक लंदन को छोड़कर जाने के सिलसिले में। लेकिन आखिरकार छोड़ा क्यों, वो आप सब ने देख लिया कि एक मुस्लिम लीगी नौजवान जो इनका तर्जमान रहने का दावा करता है, उसने इन पर ये इल्जामात लगाए कि ये लोग उससे ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि वो शूटर मुहैया करे ताकि इमरान खान पर कातलाना हमला किया जा सके और इसके साथ साथ अरशद शरीफ को कत्ल किया जा सके। डेटे कुछ मशकूक है उसकी, जो सैयद तस्लीम हैदर की, लेकिन बहरहाल बाद में काफी हद तक वजन भी है। और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें सहाफियों ने सवालात पूछे, एआरवाई के जर्नलिस्ट भी थे, दूसरे भी थे, तीसरे भी थे, और फिर एक और जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस वो 3 लोगों ने की। जैसा कि उनका वतीरा है कि 3 लोग मिलके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। इनमें एक जियो न्यूज के सैयद मुर्तजा शाह और इनमें एक दुनिया न्यूज के अजहर जावेद खूबसूरत इंसान, और इनमें एक रोलेक्स घड़ी वाले 44 टीवी के असद मलिक शामिल थे। इन्होंने उल्टे सीधे बोंगे सीधे सवाल किए जिनके सैयद तस्लीम हैदर ने बड़ी जुर्रतमंदी के साथ जवाब दिए। लेकिन एक मौके पर सैयद तस्लीम हैदर ने एक ऐसा इंकशाफ कर दिया कि जो आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। उसने ये कहा कि जियो न्यूज के नुमाइंदे मुर्तजा शाह आईएसआई के लिए काम करते हैं, और ये भी कहना चाह रहा था कि शायद मेजर के ओहदे पर काम करते हैं। नाज़रीन, इससे पहले भी हमारे एक दोस्त सैयद कौसर काजमी के बारे में ये अफवाह फैली थी कि वो आईएसआई के साबका मेजर हैं, और वो अफवाहें भी इसी तरह फैली थी कि जब आईएसपीआर के हेड थे पहले, माफ कीजिएगा मुझे इस वक्त उनका नाम जहन में नहीं आ रहा, तो जब वो यहाँ आए थे तो उनके साथ कुछ लोगों ने तस्वीर उतरवाई थी और वो तस्वीर फिर अपने दोस्तों को भी दिखाई होंगी। तो जिस सिलसिले में कई कहानियों ने जन्म लिया था। जनरल आशरफ गफूर जब आईएसपीआर के डीजी थे, तो जब यहाँ हाई कमीशन में आए थे तो उनके साथ बहुत सारे लोगों ने तस्वीरें बनवाई थी। उन तस्वीरों को फिर किसी न किसी जगह बेचा गया, उनकी कीमत वसूल की गई। तो उसी दौरान किसी ने इनको ये कहा, तस्लीम हैदर को, कि ये शख्स जो जनरल आशरफ गफूर के साथ खड़ा है, ये आईएसआई का
کوئی اہم عہدیدار ہے اور پاکستان سفارتخانے میں اس کی پوسٹنگ ہے. یہ بات جب مرتضی شاہ صاحب نے سنی تو انہوں نے کہہ لگایا اور انہوں نے بڑے محظوظ ہوئے اس بات کو سن کے کہ یہ بھی ایک لطیفہ ہے کہ مرتضی شاہ ISI کے میجر ہیں. ہمیں بھی آج تک پتہ نہیں چلا, ہمارے دوست ہیں, محترم ہیں, تو ہمیں پتہ نہیں چلا, لیکن سید تسنیم حیدر نے یہ انکشاف کر ہی دیا. ناظرین, یہاں تک تو باتیں اپنی جگہ چلتی رہیں گی. دیکھنا اب یہ ہے کہ سمری جو ہے وہ آ کیوں نہیں رہی وزیر اعظم ہاؤس میں. دال میں کچھ کالا ہی نہیں بلکہ دال ساری کی ساری کالی ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ جب بھیڑیوں کو شکار نہیں ملتا تو ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال لیتے ہیں اور جو پھر آنکھ کو جھپکتا ہے اس کو کھا جاتے ہیں. آئی ہے پاکستان کے بہت ہی نامور جرنلسٹ احمد نوانی کی. احمد نوانی کو تو یہ سٹوری کسی نے فیڈ کی ہوگی تو انہوں نے چلا دی, لیکن ہم یہ سٹوریاں وقتاً فوقتاً اپنے ولاگ میں چلا چکے ہیں اور برمنگم کے فلیٹس کی خبریں بھی ہم چلا چکے ہیں. اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ برمنگم کے جنرل قمر جاوید باجوہ کے فلیٹس کی چابیاں کس کے پاس ہیں, کون سا پلمبر ان کے گھر میں کام کر رہا ہے, کون سا ٹائل فکسر وہاں کام کر رہا ہے اور یہ کس علاقے میں موجود ہیں. تو اگر خبر چلانی ہی تھی جناب نوانی صاحب نے تو کچھ اس کے بارے میں ریسرچ اور تصدیق بھی کر لیتے, کچھ باتیں ہم سے پوچھ لیتے تو ہم ان کی رہنمائی کرتے تاکہ ان کی سٹوری مضبوط ہو جاتی. ہماری ہی دی ہوئی سٹوریوں کو جو پچھلے 6 ماہ میں ہم دے رہے تھے احمد نوانی صاحب نے ریپیٹ کر دیا ہے. وہ جو ناصر مٹھو ہے اس کی خبر ہم نے دی کہ وہ ایک ایسے فرقے سے تعلق رکھتا ہے جس کو پاکستان میں غیر مسلم کہا جاتا ہے, اس کی لوٹ مار کی, اس کی علیم خان کے ساتھ اور سعد رفیق کے ساتھ پارٹنرشپ کی, ساری خبریں میں نے دی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی دی کہ وہ اپنے سمدھی کو چیف آف آرمی سٹاف بنانے کے لیے علامہ ساجد میر کی کس طرح منتیں کرتا تھا کہ جنہوں نے ایک فتویٰ دے رکھا تھا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ بقول علامہ ساجد میر کے اس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں جس کو مسلمانوں کا غیر مسلم فرقہ کہا جاتا ہے اور پاکستان کے آئین نے ان کو غیر مسلم قرار دے رکھا ہے. بعض کوشش کر کے مٹھو نے کسی نہ کسی طریقے سے علامہ ساجد میر رحمۃ اللہ علیہ سے یہ بات منوا لی اور ان کو کلین چٹ دلوا دی. تو یہ ساری باتیں ہیں جو جاتے آج نکل رہی ہیں. میں لندن میں موجود ہوں, مجھے سب پتہ ہے کس کے پاس گھروں کی چابیاں ہیں, فارم ہاؤس کی چابیاں ہیں, کس کے پاس پیٹرول پمپ کی چابیاں ہیں, کہاں کہاں باجوہ صاحب کے پیسے انویسٹ ہیں. یہ مجھے 75% پتہ ہے اور آنے والے دنوں میں یہ سارے معاملات آپ کے سامنے رکھوں گا اور آپ کو بھی بتاؤں گا کہ مال لوٹ کر کہاں کہاں منتقل کیا گیا ہے. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں. ہمارے ٹی وی چینل OTV اوورسیز ٹیلی ویژن کو ابھی سبسکرائب کیجئے, گھنٹی کا بٹن دبانا مت بھولیے تاکہ اہم اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں.